हमारी मौतें इस्लाम का कुछ नहीं बिगाड़ सकती। ये तो कुर्बानियां देना हमारे असलाफ की शान है, और उन्होंने हमें वर्षे में ये दिया है, वर्षे में दिया है। अरे जान बचाने की बात करते हो, जान बचाने की बात, हमारा तो अकीदा ये है, हम तो बचपन से हमारे असलाफ हमारे बुजुर्गों से यही सुनते आए, और खुसूसन वो मजमा जो आला हजरत का है, वो मजमा जो बरेली का खूगर है, उसका तो हाल ये है कि गुट्ठी में पिलाया गया है। ये एक जान क्या है, ये एक जान क्या है? अगर हो करोड़ों या रसूल अल्लाह तेरे नाम पे सबको वारा करूं मैं, तेरे नाम पे सबको वारा करूं मैं, करूं तेरे नाम पे जान फिदा, न बस एक जान दो जहां फिदा, दो जहां से भी नहीं जी भरा, करूं क्या करोड़ों जहां नहीं। मेरी बात मुकम्मल हो जाए, मैं एक तारीख बता रहा था, कौन जिंदा है इस सरजमीन पर और कौन मर गया है, ये फैसला आज तुम्हारे हाथों में है। आज इस मजमे में अगर 100 साल के बाद आला हजरत को याद किया जा रहा है, तो ये यकीन करके चलो, बेनिशानों का निशान मिटता नहीं, मिटते मिटते नाम हो ही जाएगा। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिन्होंने शान बयान की, वो सबके दिलों में जिंदा हैं, वो हर मजमे की शान है, हर घर की आन बान है। सादी शिराजी ने क्या कहा था? बलगल उला बि कमालिही, कशफत दुजा बि जमालिही, हसनत जमीउ खिसालिही, सल्लु अलैहि व आलिही। वो सादी आज भी राज करते हैं, उलमा जानते हैं, आशिकाने मुस्तफा मरते नहीं है। हाफिज शिराजी कहते या साहिबल जमाल व या सय्यदल बशर मिन वजहिकल मुनीर लक़द नुव्विरल क़मर ला युमकिनु सनाउ कमा काना हक़्क़ुहु बादज़ खुदा बुजुर्ग तुई किस्सा मुख्तसर। सारी गुस्ताखियां, सारे गुस्ताख एक तरफ रख लो, इनको उंगलियों में गिन सकते हो। मेरे मुस्तफा के आशिकों की तादाद आसमान के तारों से कहीं ज्यादा है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मद्दाहों की तादाद पूरे रोए जमीन के जर्रों से ज्यादा। रसूदा जा पारा जे हिजरा या रसूल अल्लाह, दिलम पशमुर्दा आवारा जे इस्या या रसूल अल्लाह, चु बाजुए शफाअतरा कुशाई बर गुनहगारा, मकुन महरूम जामीरा दरा या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, चु सुए मन गुजर आरी मने मिस्कीन नादारी, फिदाए नक्श नाले न कुलम जा या रसूल अल्लाह। यह हाफिज शिराजी ने पुकार कर कहा था, और पंजाबी के मशहूर शायर आशिक रसूल पीर मेहर अली गोलड़वी कहते हैं, मुख चंद बदर शाशानी ये, मथे चंद के लाथ नूरानी ये, काली जुल्फ ते अख मस्तानी ये, मखमूर अखें हैं मद भरिया, उस सूरत में मैं जान अखा की जान जहां अखा, रब सच अखा रब दी शान अखा, उस शान तो शाना सब रविया। सुभान अल्लाह मा अजमलका मा अकमलका मा अहसनका, कितने मेहर अली कितने तेरी सना, गुस्ताख अखी कितनी जारिया। अरबी वालों ने मेरे आका की तारीफ की, फारसी वालों ने मेरे आका की तारीफ की, पंजाबियों ने तारीफ की, और फिर जब उर्दू की बात आती है, हस्सान अल हिंद बरेली की सरजमीन से पुकारता है, वो कमाल हुस्न हुजूर है कि गुमान नक्श जहां नहीं, यही फूल खार से दूर है, यही शम्मा है कि धुआं नहीं, तेरे आगे यूं है दबे लचे फुसहा अरब के बड़े बड़े, कोई जाने मुंह में जुबान नहीं, या रसूल अल्लाह नहीं बल्कि जिस्म में जान नहीं, बखुदा खुदा का यही है दर, नहीं और कोई मफर मकर, जो वहां से हो यही आके हो, जो यहां नहीं तो वहां नहीं। कहा गुस्ताख चीखते हैं तो चीखे, मगर बरेली का ईमान कहता है या रसूल अल्लाह, सरवर कहूं कि मालिक व मौला कहूं तुझे, बागे खलील का गुले ज़ैबा कहूं तुझे, अल्लाह ने तेरे जिस्म मुनव्वर की ताबिश है, ऐ जाने जाम जाने तजल्ला कहूं तुझे, तेरे तो वस्ऐब तनाही से है बड़ी, हैरान हूं मेरे शाह में क्या क्या कहूं तुझे, लेकिन रजा ने खत्म सुखन इस पे कर दिया, खालिक का बंदा खल्क का आका कहूं तुझे। सुनो कान खोल करके, तुम मेरे मुस्तफा की बात करते हो, उनका मकाम कितना है, बरेली का इमाम समझाता है, सारे अच्छों से अच्छा समझिए जिसे, है उस अच्छे से अच्छा हमारा नबी, सारे ऊंचों से ऊंचा समझिए जिसे, है उस ऊंचे से ऊंचा हमारा नबी, मुल्क कौनैन में अंबिया ताजदार, ताजदारों का आका हमारा नबी, बुझ गई जिसके आगे सभी मशाले, शम्मा वो लेकर आया हमारा नबी, गमज़दों को मुस्ता दीजिए कि है रता बेकसों का सहारा हमारा नबी। नारे तकबीर,
میرے عزیزوں، یہ تاریخ کے چند جھوروکے میں تمہارے سامنے رکھا۔ میرے آقا کے مداح کبھی مرتے نہیں۔ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان بیان کرنے والے، ان کے نام کو اللہ امر کر دیتا ہے، نام باقی رہ جاتے ہیں اور کلام بھی باقی رہ جاتے ہیں۔ آج جس گلی سے بھی گزرو، میں نے دیکھا ہندوستان کی سرزمین پر چپے چپے میں، کونے کونے میں، چھوٹے سے بھی بچے یا بوڑھے ہوں، جوان ہوں، مجھے دیکھتے ہیں تو پہلے کہتے ہیں لبیک یا رسول اللہ۔ اکثر میں نے نعرہ دیکھا، اس نعرہ پاک کو دینے والا مرد قلندر مجاہد اسلام خادم حسین رضوی، اللہ ان کی تربت پر کروڑوں رحمتیں نازل کرے۔ ثم آمین۔ وہاں پر بھی دیکھیں، پیروں سے معذور ویل چیئر پر بیٹھ کر آنے والا ایک عالم دین، پیروں سے معذور کھڑا نہیں ہو سکتا، لیکن جب لبیک یا رسول اللہ کہہ کر گرجتا تھا، یورپ کی بھی دھرتی ہلتی ہوئی نظر آئے۔ بے شک بے شک۔ ہاں، بڑے بڑوں کے لیے وہ ڈینجر بن گیا۔ کیوں بھائی؟ پیروں سے بھی معذور ایک عالم دین بڑی دور بیٹھا ہے، کیوں ڈینجر ہے؟ کیوں ڈینجر ہے؟ اور وہ طاقتیں ڈینجر کہہ رہی ہیں جن کے پاس پیٹروٹ میزائل آلریڈی موجود ہے، بڑے بڑے بم ان کے پاس ہیں، ان کے پاس نیوکلیئر ہے۔ وہ طاقتیں کہتی یہ عالم بڑا ڈینجر ہے جس کے پیر نہیں، ویل چیئر پر بیٹھا ہے۔ پھر ہمیں یہ سمجھنا پڑا طاقت و قوت پیٹروٹ میزائل کا نام نہیں، طاقت و قوت حکومت تخت و تاج کا نام نہیں، حقیقت میں طاقت و قوت عشق مصطفیٰ کا نام ہے۔ اور یہ جس کے پاس ہو وہ دنیا کا سب سے بڑا دولت مند ہے، سب سے بڑا دولت مند ہے۔ آج تم اگر یہ سوچتے ہو کہ دنیا سے ہماری عزتیں روٹ گئی ہیں، اس کی وجہ کوئی اور نہیں، اس کی وجہ تم خود ہو۔ جس سبب سے اللہ نے تمہیں سب سے ممتاز کیا تھا، وہ سبب تم نے کیوں چھوڑا؟ آبروئے ماں زنام مصطفیٰ است، اقبال کہتا ہے، آبروئے ماں زنام مصطفیٰ است، ہم سب کی آبرو مصطفیٰ کے نام سے ہے۔ اگر وہ نام سلامت ہے تو سب کی عزتیں سلامت، اور اگر وہ نام کی تمہیں فکر نہیں تو اپنی عزت بھی چھوڑو۔ کل کو یہ مت سوچنا، عوام تو عوام، علماء سے بھی عزت تمہاری داڑھیوں کی وجہ سے، تمہاری ٹوپیوں کی وجہ سے، تمہارے جبوں کی وجہ سے، یا تمہارے گاڑی بنگلوں کی وجہ سے نہیں۔ اللہ نے جو عزت دیا ہے وہ صرف مصطفیٰ کی نسبت سے دیا ہے۔ قرآن میں اللہ نے فرمایا وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ، عزت اللہ کے لیے ہے، رسول کے لیے، مومنوں کے لیے۔ اور مومن کون ہے؟ اس وقت تک تم مومن نہیں ہو سکتے جب تک ساری دنیا سے زیادہ اپنے رسول سے محبت نہیں کرتے۔ کیا بات ہے؟ وہی مومن ہے، اور اسی کے لیے اللہ نے فرمایا عزت ہے۔ وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَعْلَمُونَ، ہاں منافقین اس بات کو نہیں جانتے۔ ہاں منافقین وہ دھوتیوں میں عزت ڈھونڈتے ہیں، منافقین وہ جھنڈوں میں عزت ڈھونڈتے ہیں۔ ہمارے درمیان موجود ہو کر کے بھی میں کھل کر کے کہتا ہوں، غداروں سے ہمیشہ الرٹ رہو۔ جن کو یہ لگتا ہے کہ یہاں عزت نہیں ہے، عزت تو بالی ووڈ میں ہے، ہالی ووڈ میں ہے، عزت تو یہ سیاست کے گلیاروں میں ہے۔ تم عزت جہاں جہاں ڈھونڈتے رہے، ہم نے دیکھا ہے 40 سالہ پارٹی کی خدمت کرنے والے، اور آج ایسے سنیاسی ہیں کہ ان کو کوئی پوچھتا تک نہیں خیریت ہے بھی کہ نہیں۔ اب تو کسی اخبار کے کونے میں بھی نظر نہیں آتے۔ تمہارا حال یہی ہے، ایک پارٹی چھوڑو گے عزت ختم ہو گئی، کرسی گئی تو نام بھی گیا۔ لیکن آؤ میرے مصطفیٰ کے قدموں میں جو یہاں سے وابستہ ہوتا ہے۔ 800 سال ہو گئے اجمیر کی دھرتی پر غریب نواز کو سوئے ہوئے، لیکن آج تک وہ کرسی ہر ایک کے دل پر راج کرتی ہوئی نظر آتی ہے۔ یہ عزت جاتی نہیں، وہ دن بدن بڑھتی ہی چلی جاتی ہے۔ تم ڈھونڈ رہے ہو عزت وہاں پر۔ اے مسلمانوں، عزت مصطفیٰ کریم سے وابستگی میں ہے۔ تم نے اگر حقیر سمجھا سنتوں کو تو کافر ہو جاؤ گے، دین سے تمہارا تعلق ہی ختم ہو جائے گا۔ بے شک۔ تم جس چیز کو ہلکا سمجھتے ہو یہی تمہاری عزت کی چیز تھی۔ کیا کہتے تم ہیں؟ اگر سوچتے ہو کہ داڑھی نکال کر کے میں چند لوگوں میں ماڈرن تصور کیا جاؤں گا،
कुछ नहीं, कौन इज्जत दे रहा है? वो तुमसे ज्यादा स्मार्ट बनने की और कोई कोशिश करेगा? तुम कपड़े आधे फाड़ कर पहन रहे, तुम्हारे मुकाबले में कोई पूरे फाड़ कर पहनेगा? वहां तो कंपटीशन है। बिल्कुल। तुमने ये सोचा कि ये चेहरे बदल लेंगे, कपड़े बदल लेंगे तो इज्जत मिल जाएगी, लोग मुझे मॉडर्न कहेंगे, पॉश कहेंगे, बड़ा आदमी कहेंगे। कब तक बड़ा आदमी कहेंगे? क्या कहें? कब तक कहेंगे? एक दिन तो तेरी मौत आनी है, बेशक। आंखें बंद होनी है। और यही वो दुनिया जिसके लिए तू अपने आप को बदला था, उठाकर ले जाएगी और उस कब्र में दफना आएगी जहां तुझे हाथ भी नजर नहीं आएगा। इतना अंधेरा, इतने अंधेरे के अंदर तुम्हें छोड़कर यही आएंगे जिनके लिए तुम सब बदल गए थे। 4 लोगों को दिखाने के लिए चेहरा बदला, कपड़े बदले, लोगों को दिखाने के लिए वही तुझे दफन करके चले गए। कोई 1 घंटा भी कब्र के पास बैठने को तैयार नहीं। इधर मिट्टी दिया, उधर चल पड़ा। क्या यह हकीकत नहीं बता रहा हूं मैं? जब तुम्हारे अजीज रिश्तेदार भी तुम्हें तन्हा कब्र में छोड़कर चले जाएंगे, तुम्हारी घबराहट बढ़ जाएगी। लेकिन रिवायतें बताती हैं उस वक्त तुम्हारी अंधेरी कब्र में उजाला लेकर ताजदार मदीना तशरीफ लाए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कोई और नहीं आएगा, कोई और नहीं आएगा। मेरे मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तशरीफ लाएंगे। जब तुम्हें पता है ऐ सुन्नी मुसलमानों कि यहां जितना भी भागो सामना तो करना ही है, चाहे कब्र में हो चाहे हश्र में हो, क्या बात, सामना तो करना ही है एक ना एक दिन। तो फिर बरेली वाले इमाम की बात सुन लो। उन्होंने कहा था आज ले उनकी पनाह, आज मदद मांग उनसे। क्या बात, आज ले उनकी पनाह, आज मदद मांग उनसे। कल न मानेंगे कयामत में अगर मान गया। हक है। वहां तो सब मानेंगे शान देख करके, लेकिन कमाल यह है कि तू आज मान जा।